औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। सॉरी जो हमारे चैनल पे न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो जी उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। जी अल्लाह पाक का शुक्र, हम भी ठीक है। अल्लाह पाक आपको हमें खुश रखे, आबाद रखे, खुशियों से चाहे सुख सुकून वाली और इज्जतों वाली ज़िंदगी दी, और अल्लाह ताला नेक फरमाबरदार सालिया औलादे अता फरमाए, चाहे बेटियां चाहे बेटे। यकीन करें रात मुझे कुछ बातें सुन के इतना दुख हुआ, इतना नए नए इंकशाफ हुए कि जो बातें मेरे सामने पहले और तरीके से खोली गई थी, अब उन चीज़ों में मतलब जो मेरे सामने बातें हुई थी उनमें ये था कि उज़मा को बचा के सारा टारगेट किया जा रहा है शाहिद वीर को। लेकिन रात जो मुजम्मल जट जो हमारे टीपू भाई साहब हैं अली वीर के गांव से, जवेद मामू इनके और जवेद बाजवा इनके जो मामू अली वीर लोगों के सगे हैं, या मुझे नहीं पता रिश्ते में है या के मुंह बोले हैं, या जो है मुजम्मल जट हैं, उनकी बातें सुन के तो इतने यकीन करें मुझे अफसोस हुआ है उज़मा की बातें सुनकर कि लोग इस तरह टारगेट करते हैं। चलो शोहर पे तो कर दिया, वो गंदा होगा, मारता होगा, जो भी करता होगा, उसने तो बाप को भी नहीं छोड़ा, उसने तो माँ को भी नहीं छोड़ा, उसने तो किसी रिश्ते को भी नहीं छोड़ा। मतलब मेरे सामने जो कहानी आई थी कहानी वही दोहराई गई है, लेकिन उसमें उसके माँ बाप को भी लपेटा गया है। तो फिर वो काफ़ी मुनीरा आपी के नाम पे जो चैनल है वो लिंक मांगते रहिए। मुझे लगता है पेंडू मुंडा की ना लाइव चल रही थी और रात उसकी भी 100 वॉचिंग थी। मैंने थोड़ा ही सुना क्योंकि लेट था, तो ना इन लोगों ने उन्हें ना लिंक नहीं दिया। तो देखिए दे देना चाहिए था आप लोगों को लिंक, क्योंकि जब आपका एक प्लेटफॉर्म है ना, मैं भी इस चीज़ पे बात करूंगी कि जो आसिफ वीर ने किया बहुत गलत किया है, ऐसा नहीं करना चाहिए था। किसी को पटड़ी चढ़ा के खुद बीच से निकल जाना, ये गलत किया। बाकी देखिए जाहिद खान है या अपना चैनल वाले एहसान भाई हैं या पेंडू मुंडा है या हम लोग हैं, हम लोग तो हैं ही समझे रिएक्शन वाले। जो एहसान भाई है वो रिएक्शन वाले नहीं, या इरम आपी नहीं है, वो उनका एक सलाम दुआ की वजह से बीच में आना पड़ा। तो ये सारी चीज़ें रिएक्शन वाले होते हैं ना, उन्हें कोई गम नहीं होता, कोई परेशानी नहीं होती। अब देखिए सादकाबाद वाली सिस्टर है वो भी रिएक्शन देती हैं और बड़ी दुनिया रिएक्शन दे रही है। जो रिएक्शन वाले होते हैं ना वो तो इन कंट्रोवर्सी में रहते ही हैं, उन्हें तो जाहिर है जहाँ थोड़ा कुछ हुआ तो वो वीडियो बनाते रहते हैं, उनका ऐसा कोई सीन नहीं होता। अब जाहिद खान को बीच में ला के मतलब उसको दरमियान में खड़ा करके बातें गालियाँ गाली गलौच उनकी आपस में मोदी बुखारी, एक जगह पे अच्छे दोस्त थे, एक अच्छा इनका था रिलेशन, बैठते थे, लेकिन इस कंट्रोवर्सी में उनकी लड़ाइयाँ पड़ गई, क्या कुछ हो गया। तो इसलिए मैं कहती हूँ जो रिएक्शन वाले हैं ना इन्हें आपस में नहीं लड़ना चाहिए, चाहे वो मोदी बुखारी हो, चाहे वो ये हो पेंडू मुंडा हो, या चाहे हमारे जाहिद खान हो, या मैं हूँ, या कोई भी है। अपना काम करें। खान जी शेरनी है, किसी के लिए आप अपनी ज़ातियात ना आप अपनी को ट्रोल करवाओ, ना किसी की करो, क्योंकि हम किसी को जानते नहीं है ना, हम इनके रिश्तेदार हैं ना, इनके भांजे भतीजे हैं, ये ना ये हमारे कुछ लगते हैं, कुछ भी नहीं है। हम जस्ट एक वीडियो को देख के उस पर एक रिव्यू दे रहे होते हैं। हमें नहीं ज़ातियात पे जाना चाहिए, नहीं गाली गलौज करनी चाहिए। अगर कोई एक बार बोलेगा, 2 बार बोलेगा, आप किसी को इस तरह का जवाब नहीं देंगे तो वो अपनी औकात देख के खुद ही चुप कर जाएगा। वो कहेगा देखो अगला बंदा तो मुझे कुछ कह नहीं रहा, तो मैं कितनी को देर किसी को कुछ कहूँगा, एक ना एक दिन तो दुनिया भी छितर मारेगी। कि देख लो कि कहते हैं ना, मैं सुबह ही पढ़ रही थी एक बड़ी खूबसूरत कॉल कि किसी पे लानत डालते सोचो कि वो लानत का मुस्तहिक है कि नहीं, अगर वो नहीं है तो वो लानत तुझे लुटा दी जाती है। अगर गाली दे रहे हो तो वो गाली का मुस्तहिक है तो ठीक है, अगर नहीं तो गाली तो वैसे हमारे मज़हब में मना है ना। तो देखे जब लानत, क्योंकि मुहम्मदी सूरत मुहम्मदी है जिसको अल्लाह ताला ने खुद तख्लीक किया, बनाया है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इसमें अब क्या है, आसिफ वीर ने जो सारा गंद फैलाया, अब हर बंदा उसको पूछ रहा है, वो बोल नहीं रहा। शाहिद वीर भी निकलना चाह रहा था, वो भी समझे निकल गया। और जो मतलब कि रात बातें हुई हैं कि मुजम्मल जाट ने कहा ये उज़मा आएगी और आएगी इसी के घर, शाहिद के घर दोबारा आएगी, और ये है कि वो आना भी चाहती थी तो इन लोगों ने उसको मौका नहीं दिया। और उसने जो बड़ी बड़ी बातें अपने बाप पे इल्ज़ाम लगाए, फिर उनकी मैंने थोड़ी सी वीडियो देखी जिसमें वो काफ़ी मियाँ बीवी बोल रहे थे और उनका बेटा भी काफ़ी बोल रहा था, क्योंकि वो कहीं लिंक मांगते रहे, पेंडू मुंडा से थे, इन्होंने लिंक नहीं दिया तो वो बोल रहे हैं कि तुम क्यों बेइज्जतियाँ करवाते हो,
کہتے ہم نے نہ ان لوگوں نے نہ لنک نہیں دیا. کافی لوگ کہہ رہے تھے کہ جی آپ عائشہ سے بھی بچیں, آپ چھوٹو ویر سے بھی بچیں. تو وہ کہتے جی اب ہمیں کسی پہ یقین نہیں ہے, نہ اپنے نہ بیگانے. تو ظاہر ہے جی جب آپ کی پیٹ سے جنی اولاد آپ کی نہیں ہے, وہ ماں باپ کو ہر جگہ پہ ذلیل کر رہی ہے, تو پھر آپ کس پہ کہتے ہیں نا دودھ کا جلا چھات سے بھی ڈرتا ہے, اس کو بھی پھونک کے پیتا. تو پھر غیر تو غیر ہی رہ گیا نا. یہاں تو اپنوں کی کوئی بات نہیں. مطلب جو اس نے انکشاف کی ہے کہ میرے ماں باپ کو پتا تھا کہ میں دارالعلومان جا رہی ہوں, میرے باپ نے مجھے کہا کہ اپنا نمبر بند کر لو کہ شاہد تیرے ساتھ رابطہ نہ کر سکے. ہاں جی, اور میں آنا چاہتی تھی تو یہ مجھے لے کے نہیں گئے. میں شاہد کے ساتھ رہنا چاہتی تھی تو اس نے آ جانا تھا. ان لوگوں نے جو ویڈیو بنائی, جو مجھے اس نے نا عبدالغفار نے ساری باتیں بتائی تھی, اور اس نے یہ باتیں یہ کہی تھی کہ شاہد ویر نے مطلب کہ اس کو ذلیل کیا, جس وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا. لیکن بھئی چلو شوہر کو ذلیل کر جاتی, کیونکہ میاں بیوی کی انبن ہوتی رہتی ہے, لڑائیاں جھگڑے ہوتے رہتے ہیں. لیکن جو مزمل جٹ نے رات باتیں کی ہیں, انہوں نے تو صاف شاہد کو کہا کہ شاہد کا بیچ میں کوئی قصور نہیں, وہ غریب بندہ اس کو بسانا چاہتا تھا. یہ سارا آصف نے, ان کے خاندان میں یہ جو ویڈیو بنی ہے نا, ان کے خاندان میں دوسروں کی بات نہیں کرتا, ان لوگوں کی وجہ سے وہ نہیں آئی. اور منیر کے ساتھ اس کا پہلے کوئی معاملہ نہیں تھا, یہ ضد میں آئے ہیں. انہوں نے منیر پہ یہ مطلب کیس نہیں کروایا کہ عظمیٰ کو وہ بھگا کے لے کے گیا ہے یا عظمیٰ کا کوئی مسئلہ مسائل بنا ہے, اس کے پاس کوئی ناجائز اسلحہ تھا, اس پہ انہوں نے کیس کروایا ہے. تو پھر اس کی ضد میں وہ لے گیا. تو نہیں, میں اس بات سے ویسے نہ مجھے ہضم ہوئی ہے, نہ میں اتفاق کروں گی کہ وہ لڑتی, پھر جو مرضی کرتی, لیکن منیر کے ساتھ نکاح نہ کرتی, نہ منیر کے ساتھ جاتی. ٹھیک ہے, وہ منیر کا اور شاہد ویر کا معاملہ تھا. وہ چاہے شاہد ویر کو آگے جس طرح مرضی پھنساتا, کیونکہ وہ سگے ماموں تو نہیں تھے, تیلے ماموں اور بھانجے تھے نا, وہ کچھ بھی کر سکتے تھے ایک دوسرے کے ساتھ. لیکن یہ زیادہ قریب نہیں تھی منیر ویر کے, منیر برو کے. یہ زیادہ صحیح سودری رشتہ دار ان کی نہیں تھی کہ اس نے صرف جسٹ اس لیے, وہ کوئی تھوڑی بہت ہی تو ہوگی نا کوئی کہانی. باقی وہ ان کی امی کا چینل جو ہے منیرا, ابھی وہ نیچے تڑپتے رہے, جھوٹ نہ بولو, ہمیں لنک دو, جھوٹ نہ بولو. کیونکہ ظاہر ہے جب ان کا نام آ رہا تھا, داماد تو ذلیل ہو رہا, تو وہ نہیں بولتے. وہ آ کے اس طرح ان کی امی لڑتی, اور جہاں دل کرتا ہے وہ ذلیل کرنے بیٹھ جاتی ہے. شاہد ویر کو تو یہاں تو ان کی اپنی بات آ رہی تھی نا, تو ظاہر ادھر تو انہوں نے آ کے سچائی بتانی تھی کہ ہمارا اس میں چیز میں ہاتھ. بلا سوچنے کی بات ہے, کوئی ماں یا باپ اپنے بچے سے اپنی اتنی ضلالت کروا سکتا ہے؟ اور یہ اتنی جو ویڈیوز بنی, مطلب سارے فراڈ یہ تھے ان میں. یہ جو طاہرہ نے بنائی کہ تسی ایدہ کیتا, تسی غلط کیتا, تسی جدو پاسدار انج ہویا, پاسدار انج تے میں ٹہاں مار مار کے روئی, میں انج کیتا, میں انج کیتا, میں انج کیتا, میں روئی. تو مطلب وہ شمائلہ روئی, یہ پورے گھر والے روئے, یہ پورے خاندان والے روئے, جہاں باپ اتنا بیچارہ ذلیل خوار ہوا بیٹی کے ہاتھوں. تو کیا یہ ایسے ہی تھا؟ یہ تو مزمل جٹ اب ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ مزمل جٹ عظمیٰ کو بچاتے بچاتے ان کے والدین کو کیوں پھنسا گئے ہیں. کہ ان کے والدین, عظمیٰ نے اپنے آپ کو صرف صاف شفاف وائٹی پہ لانے کے لیے اپنے ہی والدین کے ساتھ کھیل گئی. تو کیا ہم دعا نہیں کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نیک فرما بردار اولاد دے, ایسی اولاد سے ہمیں معاف رکھے, دور رکھے ایسی اولاد سے, چاہے وہ بیٹیاں یا بیٹے. تو دیکھیں اگر ان کے بیٹے نے صحیح کیا, غلط نہیں کیا, ہم نہیں جانتے. اگر یہ اپنے بیٹے کو چپیڑے مارتے, اس کو اس چیز سے منع کرتے, تو بھلا آج یہ بیٹیاں یہاں حد تک جاتی. باقی جی عائشہ کے لیے جتنا ہم نے بات کرنی تھی, وہ ان کی بیٹی, ان کا دل مانتا ہے صلح کریں, دل کرتا ہے نہیں کرے. ہر انسان اپنے رشتے داروں کو جان رہا ہوتا ہے. ہو سکتا ہے انہیں اپنی بیٹی سے ڈرنا ہو تو اپنے داماد سے ڈرو, الحمدللہ. نہیں تو بیٹی بھی اگر اتنی محبت رکھتی نا دل میں, تو وہ ہسبینڈ کو کہتی تم نے نہیں جانا, نہ جاؤ, میں جا رہی ہوں, کیونکہ مجھے جانے دو, وہ میرا ماں باپ ہے, مجھے ایک موقع مل گیا اور میں جا سکتی ہوں. وہ بھی کہہ رہی ہے جی وہ پہلے آئے تو پھر ہم جائیں گے. وہ دیکھیں ان لڑائیوں کو کوئی بھی ختم نہیں کر سکتا. کہنے نے ٹھڈو مکاؤ تے مکدیاں نے, تے جدو ٹھڈو نہ مکاؤ تے مکدیاں نے. تو وہ کسی کے گھر کی لڑائی تو جسٹ ایک انسان بات ہی کر سکتا تھا. باقی دیکھیں نا, اب ٹرولنگ ہو رہی ہے مودی بخاری کی اور زاہد خان کی, لڑائیاں ہو رہی ہیں ان دونوں کی, گالی گلوچ ہو رہی ہے ان کی آپس میں ہو رہی ہے. تو وہ کیا, یہ اتنے بڑے یوٹیوبر ہیں, یہ اتنے بڑے انفلوئنسر ہیں. یقین کریں وہاں ایک رات کو بڑی اچھی بڑی پیاری سسٹر آئی تھی, انہوں نے بڑی خوبصورت اور بڑی پیاری باتیں کی, اور انہوں نے کافی جو ان کے نکالے ہیں نا راز ان گاؤں والوں کے, وہ شروع سے ان لوگوں کو جانتے ہیں. اور انہوں نے کہا کیوں ایسے لوگوں کے لیے آپ گالیاں کر دے رہے ہو. اور انہوں نے کہیں وہ زاہد خان کی جس طرح وہ ستارہ پہ کام کرتے رہے یا جو بھی ہے, تو انہوں نے صحیح باتیں کی ہیں. کہ علی وی نے بھی ساتھ جوڑ کے تو ستارہ والے معاملے سے ایسے وہ پھر صفائیاں دے کے نکل گیا.
क्योंकि उसका एक ब्लॉगिंग का चैनल था, तो वो कैसे गाली गलौज कर सकता था, चाहे उसको थोड़े व्यूज आते हैं या ज़्यादा आते हैं, उसका साफ सुथरा चैनल था। तो वो चला गया, तो अब आसफीर लोगों ने और शादवी लोगों ने भी उसके साथ वही कुछ किया है। तो सही कह रहे हैं, अब जाहिद खान को भी दफ़ा करना चाहिए इस टॉपिक को। इनकी मर्जी है, ये लेके आए ना लेके आए, उज़मा को आसमानों पे बिठाएं जहाँ इनका दिल करता है। उज़मा ने तो नहीं छोड़ा किसी को भी, उज़मा तो शोहर को जलील करती करती, और वो रात तो वो तो बिल्कुल साफ़ सुथरी औरत होगी, उधर उन्होंने लगा दिया जी गवाहियाँ, शहादतें आना शुरू होगी। वाह भी वाह, वो चांद निकला है ना ईद का, तो उसकी शहादतें आना शुरू हो गई। अल्लाह पाक माफ़ करे। जो कहते हैं ना, अपनी औलाद का नहीं, अपने माँ बाप का नहीं, वो औलाद का नहीं, जो औलाद का नहीं अपने माँ बाप का नहीं है। तो ये शुरू से ही माँ बाप की नहीं थी। जब ये अली वीर इनकी लड़ाइयाँ, जब इनका ग्रुप था आसफ वीर का, ये शमाइला का, ये शाहिद उज़मा का, और ये अपने माँ बाप को, ये गफ़ार को कितना जलील कर रहे थे। और उस वक़्त हम लोग सारे रिएक्शन में थे और उज़मा को मना कर रहे थे कि अपने वालिदैन को मत जलील करो, लेकिन वो कर रही थी। क्योंकि जब औलाद जलील करती है ना, तो फिर उसको कोई सुधार नहीं सकता। तो बाकी मुझे बड़े दुख के साथ वीडियो बनानी पड़ी है कि माँ बाप को इतना जलील मत करो, अपने गुनाह, अपनी गलतियाँ अपने वालिदैन पे मत थोपो। यकीन करो, वो बेचारे पिटने वाले रात को हुए पड़े थे। मैंने थोड़ी सी उनकी वीडियो देखी है, हालांकि उन्होंने भी सच्ची बात करने वालों को गाली गलौज करवाई है, लेकिन फिर भी जहाँ हक सच की बात होती है हम करते हैं, हमें करना चाहिए। तो बड़े दुख के साथ यकीन करें, मुझे उज़मा की बातें और मुजम्मल जट की ज़ुबान से सुन के बड़ा दुख और अफसोस हुआ है। तो जी उन्होंने कहा कि ये कोई चौधरियों को नहीं मानते, तो सही बात है, ऐसे लोगों की कौन बात करता है। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना टेरो टेर ख्याल रखिएगा, तो याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। मेरे बिल्ले को दिखा लेने दो।